अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। क्रिस्पी ट्रायंगल में आप सबको वेलकम। आज भी मैं कोई कुकिंग की वीडियो नहीं बना रही। आज की वीडियो उन सब प्यारी बहनों के नाम जो सिंगल मदर्स हैं, जिनके हस्बैंड इस दुनिया में नहीं हैं, और बस होता सब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ही है। इसमें हमारा कोई बस नहीं है, और हम अगर अल्लाह पाक के हुक्म के मुताबिक राज़ी रहेंगे तो हमारे अल्लाह पाक हमसे बहुत खुश होंगे और राज़ी रहेंगे कि मेरा बंदा कितना सब्र कर रहा है, और इस सब्र का अल्लाह पाक ने बहुत बड़ा इनाम रखा है। तो उन सब प्यारी बहनों के नाम जो सिंगल मदर हैं और जिनके हस्बैंड इस दुनिया में नहीं हैं, जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं। और आप यकीन करें, जिस वक्त मेरे हस्बैंड की डेथ हुई थी बहुत मुश्किल टाइम था। ऐसा लगता था कि जैसे ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, रुक गई है। उस वक्त मैं बहुत डिप्रेशन में चली गई थी, और मुझे लगता था कि बस अब मतलब मेरी ज़िंदगी यहीं पे ख़त्म हो गई है। और लेकिन जब मैंने अपनी मासूम बेटी की तरफ देखा तो मैंने सोचा, जब मैंने उसकी तरफ नज़र दौड़ाई, मैंने कहा इसका क्या कसूर है, ये तो भी बहुत छोटी सी और बहुत मासूम है। अगर मैंने अपने आप को मतलब मीन्स के अंदर से ख़त्म कर लिया और मैं डिप्रेशन में ही रही, तो इसको मैं कैसे संभालूँगी। तो उस दिन से मैंने अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना शुरू किया। लेकिन कहना बहुत आसान होता है कि हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे, हम स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे, लेकिन होता बहुत मुश्किल काम है। लेकिन उस दिन के बाद से मैंने जब अपनी बेटी की तरफ नज़र दौड़ाई तो मैंने अपने आप को बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग किया। और बस अगर हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेंगे अगर, तो अल्लाह पाक भी इस बात से राज़ी रहेंगे। अल्लाह पाक हमसे बहुत खुश होंगे कि मेरा बंदा जो है वो सब्र कर रहा है। तो मैंने ये सोचा कि सब काम अल्लाह ताला की तरफ से ही होते हैं, अल्लाह पाक के ही हुक्म के मुताबिक होते हैं, और अल्लाह पाक अपने प्यारे बंदों को ही आज़माता है। मेरी बेटी बहुत छोटी है, और जब वो मुझे ये कहती है कि सबके पापा हैं, मेरे पापा क्यों नहीं हैं, तो उस टाइम बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन बस उस टाइम मैं इसको बहुत स्ट्रॉन्ग करती हूँ। मैं कहती नहीं बेटे, दुनिया में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके पापा इस दुनिया में नहीं हैं। तो बीइंग ए सिंगल मदर, उन सब प्यारी बहनों को मैं यही बोलूँगी कि बच्चों के लिए अपने आप को आपको स्ट्रॉन्ग करना होता है, क्योंकि अगर हम स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे तो फिर बच्चों का जो फ्यूचर है वो मतलब सिक्योर नहीं होगा। बच्चे बेचारे बहुत टेंशन में रहेंगे, क्योंकि वो अपनी माँ को देखेंगे तो वो कहेंगे हमारी मामा अगर ऐसी हुई है तो वो भी वो डिप्रेशन में जा सकते हैं। और छोटी सी उम्र में मतलब ये बच्चों के लिए बहुत बड़ी तकलीफ़ होती है कि जब उनके पापा इस दुनिया से चले जाएं। तो मैं यही कहती हूँ कि बीइंग अ सिंगल मदर आप लोगों को बहुत स्ट्रॉन्ग होना पड़ता है। और अल्लाह पाक की ज़ात बहुत गफूर रहीम है कि अल्लाह पाक अगर कोई आपको आजमाइश देता है तो उस आजमाइश सहने के लिए आपको अल्लाह पाक सब्र भी देते हैं, अल्लाह पाक आपको हिम्मत भी देते हैं, और अल्लाह पाक आपको हौसला भी देते हैं। अल्लाह पाक की ज़ात बहुत गफूर रहीम है। वो कभी भी, मैंने आपको पहले भी बताया कि कभी भी बंदे को इतनी तकलीफ़ नहीं देते कि बंदा जो है वो उसकी हिम्मत और हौसले से बढ़कर वो तकलीफ़ हो। और वो तकलीफ़ नहीं होती जिसको हम खुद कह रहे होते हैं कि हमारे लिए तकलीफ़ है, वो अल्लाह पाक की तरफ से एक आजमाइश होती है जो अल्लाह पाक अपने प्यारे बंदों को ही आजमाते हैं। तो सब बहनों को मैं यही बात करूँगी कि अल्लाह पाक ने सब्र का बहुत बड़ा इनाम रखा है। अल्लाह पाक बहुत खुश होते हैं कि जब बंदा सब्र से काम लेता है। और आप जो सिंगल मदर होती हैं वो बल्कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं, क्योंकि उनको अल्लाह पाक डबल ताकत देता है, क्योंकि माँ की भी और बाप बन के दोनों बन के बच्चे को आपने पालना होता है। तो अल्लाह पाक डबल ताकत देता है, और आप अकेले नहीं होते, आपके साथ अल्लाह पाक की ज़ात होती है, आपके साथ अल्लाह पाक होते हैं। अल्लाह पाक आपको बंदे को कभी भी अकेला नहीं छोड़ते, क्योंकि जब ज़ाहिर सी बात है जब आप अल्लाह पाक की आज़माइश में पूरा उतरेंगे, सब्र से काम लेंगे, तो अल्लाह पाक तो 70 मौत से ज़्यादा प्यार करते हैं। अल्लाह पाक की ज़ात बहुत गफूर रहीम है, वो कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ते अल्लाह पाक। तो मेरी प्यारी बहनों, आप लोग हमेशा ये सोचना कि हम लोग कह रहे होते हैं कि अल्लाह पाक से शिकवा करते हैं कि अल्लाह पाक ये हमारे साथ ही होना था, ये हमारे साथ क्यों हुआ। कभी भी आप अल्लाह पाक से शिकवा नहीं करें।
کیونکہ اللہ پاک 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں اور اللہ پاک کبھی بھی بندے کو تکلیف نہیں دیتے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے کہا آج کی ویڈیو جو ہے، اور میری کافی ساری فرینڈس بھی بول رہی تھیں کہ آپ مطلب سنگل مدر پہ بنائیں، اور آپ مطلب سنگل مدرس کو بتائیں کہ وہ اکیلی نہیں ہوتی اور ان کو اسٹرانگ بننا پڑتا ہے بچوں کی خاطر، کیونکہ بچے بہت معصوم ہوتے ہیں، ابھی تو انہوں نے دنیا بھی نہیں دیکھی ہوتی۔ تو بس میں بہت ایموشنل ہو گئی تھی، اور مطلب آئی ہیو نو ورڈس، کہ میں مطلب میرے پاس کوئی ورڈس نہیں ہے، کہ ہوتا بہت مشکل ہے آپ کو مطلب سروائیو کرنا، اور مطلب آپ کو آگے بڑھنا، لیکن آپ کو بڑھنا پڑتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو ایک ہال میں بند نہیں کر سکتے، آپ لمیٹڈ نہیں ہو سکتے، آپ کو بچوں کی خاطر، آپ کو وہ کہتے ہیں نا، آپ کو زندہ ہونا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اندر سے نہیں مر سکتے، آپ ڈپریشن میں نہیں جا سکتے۔ اللہ پاک ان سب بہنوں کو بہت بہت حوصلہ دے، ہمت دے، جو اس ٹف ٹائم سے گزر رہی ہیں، اور بہت ٹف ٹائم ہوتا ہے، اور بس میرے پاس ورڈز نہیں ہیں، اور پھر بھی اللہ پاک جو ہے وہ بہت ہمت اور حوصلہ دیتے ہیں، اور آپ کے اندر اللہ پاک نے ایک خاص ہمت رکھی ہوئی ہوتی ہے سنگل مدرز کے لیے، اور اللہ پاک بہت بہت غفور الرحیم ہے۔ اللہ پاک کی ذات جو ہے، آپ لوگ اللہ پاک پہ بھروسہ رکھیں، اللہ پاک بہت حوصلہ بھی دیتے ہیں، اور بس بچوں کی خاطر آپ کو جینا ہوتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، بس آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز میرے لیے، میری بیٹی کے لیے بہت بہت دعا کیا کریں، اور بہت دعائیں چاہیے ہوتی ہیں، اور اصل چیز ہوتی ہے یہ دعائیں سب سے بڑھ کر، اور یہ مطلب میں اس بات کو بیان نہیں کر سکتی، اور مطلب اس طرح میری مطلب جب میری بیٹی مجھے یہ بولتی ہے، مطلب 1 ویک میں اس کے مطلب خواب میں 2 ٹائم 3 ٹائم اس کے پاپا آتے ہیں اور اس کو حگ کرتے ہیں، اس کو پیار کرتے ہیں، اور جب خواب میں نہیں آتے اس کے تو وہ روتی ہے نا، مما 2 ڈیز ہو گئے ہیں پاپا میرے خواب میں نہیں آئے نا، اور میں نے ان کو حگ کرنا ہے۔ مطلب ایک بہت بڑی صبر کی بات ہوتی ہے، مطلب ہم بڑے تو پھر سمجھ لیتے ہیں، لیکن ایک معصوم بچے کو مطلب میں کہتی ہوں معصوم بچوں کے لیے بھی یہ بہت بڑا صبر کا مقام ہوتا ہے، کہ ایک بچہ آپ کو بولے کہ خواب میں نہیں آ رہے نا۔ اب دیکھیں وہ اس بات پہ بھی صبر کرتی ہے میری بیٹی، اور الحمدللہ بہت کانفیڈنٹ ہے، اور بہت اللہ پاک نے ایک خاص حوصلہ دی ہے اور ایک خاص صبر دیا ہے، لیکن مجھے وہ رات کو روتی ہے کہ پاپا نہیں آئے خواب میں نا، تو اس ٹائم میں اپنے آپ کو بہت ضبط کر کے اور بہت اسٹرانگ بن کر اس ٹائم میں اس کو یہی بات سمجھاتی ہوں کہ بیٹے اللہ پاک نے آپ کے لیے ایک بہت بڑا انعام رکھا ہے، اور بہت خاص انعام آپ کے لیے ہے، آپ کے لیے بہت بڑا اللہ پاک نے انعام رکھا ہے، اور اللہ پاک اگر ایک چیز مطلب میں کہوں گی کہ بہت بڑی آزمائش ہے، تو اللہ پاک نے ان بچوں کے لیے بہت انعام، اور بہت میں یہی بولوں گی اللہ پاک نیک نصیب کرے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ پاک 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور اللہ پاک کبھی بھی مطلب انسان کی جو طاقت سے بڑھ کر، ہمت سے بڑھ کر تکلیف آزمائش نہیں دیتے ہیں، تو بس ان ماؤں کے نام ہے یہ بات، ان سنگل مدرز کے نیم ہے یہ بات، کہ آپ لوگوں نے بچوں کو بہت حوصلہ دینا ہے، آپ نے بچوں کو اسٹرانگ بنانا ہے، اور ایک بات یہ حقیقت ہے، جن کے پاپا اس دنیا سے چلے جاتے ہیں وہ بچے آٹومیٹکلی خود بخود اسٹرانگ ہو جاتے ہیں، خود بخود میچور ہو جاتے ہیں، وہ چھوٹے بھی ہوتے ہیں نا تو ایسا لگتا ہے وہ میچور ہو چکے ہیں، بس اللہ پاک ان کو ہمت دیتا ہے اور اللہ پاک حوصلہ دیتا ہے، اور بس میں اپنی بیٹی کو یہی بولتی ہوں جب اس کی خواب میں نہیں آتے، بیٹے وہ آ جائیں گے کوئی بات نہیں، آپ دعا کرو اللہ پاک سے کہ اللہ پاک میرے خواب میں میرے پاپا آئیں تو آپ کے پاپا خواب میں آ جائیں گے۔ مطلب میں کہتی ہوں بس بہت صبر ہے، بچوں میں بہت صبر ہوتا ہے، اور تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہے ان سنگل مدرز کے نیم، اور کافی دنوں سے میری فرینڈس جو ہیں وہ مجھے بار بار بول رہی تھیں کہ آپ پلیز کوئی ایسی ویڈیو شیئر کریں جو سنگل مدرز کے نیم ہو، کیونکہ آپ ایک سنگل مدر ہے تو آپ سے بہتر مطلب کوئی اس چیز کو مطلب بیان نہیں کر سکتا، تو ان بہنوں کے لیے پھر میں نے مطلب یہ ویڈیو بنائی ہے۔
تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو